बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको अपना गांव दिखाऊंगी, अपने मकान दिखा रही हूँ। हमारे घर के सामने ये सब्ज़ी लगाई गई है, ये आपको दिखा रही हूँ। पाकिस्तान में हमारा सफ़र कैसा रहा। ये बेरी का दरख्त लगा हुआ है, कितने सादा से हमारे घर हैं। बैंगन के पौधे लगे हुए हैं, मिर्ची लगे हुए हैं, टमाटर लगे हुए हैं और सनफ्लावर का पौधे लगे हुए हैं। और इधर साथ ही ट्यूबवेल चल रहा है और ट्यूबवेल का ठंडा ठंडा पानी गर्मियों में बहुत ही अच्छा लगता है। साथ में थोड़ी सी रवां की फलियाँ, कद्दू वगैरह भी लगाए गए हैं। जब ट्यूबवेल ना भी चल रहा हो तो ट्यूबवेल का जो बच्चा होता है, जब पानी से भरा होता है, इसका पानी लेके तो उसमें डाल दिया जाता है, पौधों में डाल दिया जाता है। इसलिए यहाँ पे देखें, ये गुलाब के पौधे लगे हुए हैं। आपको तो नहीं नज़र आ रहे, लेकिन गुलाब के पौधे हैं छोटे छोटे। और जहाँ पे ज़्यादा रेतली जगह होती है और पानी कम होता है, वहाँ पे गुलाब बहुत अच्छे हो जाते हैं। यहाँ पे फूल भी लगे हुए हैं। हर साल इनकी 2-3 बार कटाई हो जाती है और कटाई करने के बाद इनकी जो फोंटें होती हैं ज़्यादा निकलती हैं, ज़्यादा फूल लगते हैं। तो ये फूल जो हैं लोग ख़रीदते हैं, इनका हार भी बनाते हैं, इनको गुलदस्ते भी बनाते हैं, इनको कब्रस्तान पे भी डालते हैं, मज़ारों पे भी ले जाते हैं। और सबसे बढ़ के ये देसी गुलाब हैं और इसकी गुलकंद बनती है और इसकी बहुत सारी जो सेहत के लिए मेडिसिन बनती हैं उनमें इस्तेमाल होता है। देखने में भी खूबसूरत होता है। बस एक बार आप लगा दें तो ये साल भर आपको इनकम देता रहता है। जैसे दरख्त होता है, दरख्त पे एक बार मेहनत करनी पड़ती है, फिर बाद में अल्लाह ताला आपको बेशुमार फ़ायदा देता है। और इस गुलाब के साथ ही आपको मकई की फसल नज़र आई है, बड़ी ज़बरदस्त उग रही है। मकई का तेल भी निकाला जाता है। और यहाँ पे सन सेटिंग का सीन देखें आप। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। ये देखिए, उन दरख्तों के ओड़ में सूरज छुप रहा है और सूरज छुपने की सीनरी कितनी ही खूबसूरत है। जब आप घर से बाहर निकलेंगे, जब आप अल्लाह ताला की ज़मीन पे गौर व फिक्र करेंगे, जब अपनी आंखें खोलेंगे तो आपको ये सारा कुछ नज़र आएगा ना। तो इसलिए जो देहातों में लोग रहते हैं, विलेज में लोग रहते हैं, वो बहुत खुश किस्मत होते हैं। आइए आज हम आपको अपने स्कूल की सैर करवाते हैं। ये जी हमारा गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल है और यहाँ पे ये प्राइमरी हिस्सा है जिसको हम दिखा रहे हैं पहले, और दूसरा मिडिल्स और हाई स्कूल दूसरी तरफ है। जब से हमने स्कूल ज्वाइन किया, हमारा स्कूल जो था पहले मिडिल स्कूल था, मिडिल से हाई स्कूल हो चुका था। और क्योंकि हम स्कूल में 10 साल गुजारे हैं और बहुत हमारा बचपन इधर से गुजरा है, इसलिए हमें अपने स्कूल की यादें ज़्यादा आती हैं और कॉलेज की कम ही आती हैं। ख्वाबों में भी कभी कभी हम अपना स्कूल देखते हैं। तो ये बहुत ही माशाल्लाह दरसगाह है और बहुत अच्छे तरीके से आपको नज़र आ रहा है। पेंट किया गया है, साफ़ सफाई की गई है और हर द्वार पर बेहतरीन सेइंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक लिखी गई हैं। कुरान पाक की आयत का तर्जुमा लिखा गया है और बुज़ुर्गों के, सहाबा कराम के फरमान लिखे गए हैं ताकि लोगों को याद दहानी होती जाए। और यहाँ पर जी यहाँ पे होमलेस जो होते हैं, पोर लोग हैं, उनके लिए खाना बनाया गया है और ये खाना देगों में डाल के इनको तकसीम किया जा रहा है। तो माशाल्लाह 300-400 लोग हैं, तो इनको प्लेट प्लेट खाना जो चावल की बिरयानी डाल के बनाई गई है, तो वो सभी को तकसीम किया जा रहा है। तो लोग जो दस्तरखान पे बैठ जाते हैं लाइन में, तो वो बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से उनको खाना सर्व किया जाता है। इस तरह जो खाना होता है मदरसों में, जहाँ आप कहें कि रफ़ाया आमा की जगहों पर बना के तकसीम किया जाए। अल्लाह ताला आपका दिया हुआ कबूल फरमाए, अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात को दूर फरमाए, अल्लाह ताला आपके जियों को सलामत रखे, ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। देखें आप यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह 6 देगें जो बन के आ गई हैं। एक देग में कम से कम 10 किलो या 12 किलो की चावल बनते हैं। तो ये चावल होता है, इसमें सब्ज़ी भी डालें, मीट भी डालें और सारा कुछ डालें। ये वही बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में अनथक कोशिश की और एंड पे औलाद ने, नाफरमान औलाद ने उनको बाहर निकाल दिया। कितने परनूर चेहरे हैं,
کوئی مزدور ہے، کوئی غریب ہے، کوئی بیمار ہے، تو اس طرح اللہ تعالیٰ جن کے دل میں تھوڑا بہت اللہ تعالیٰ کا نے احساس ہمدردی دیا ہے، وہ ان لوگوں کو آ کے کھانا دیتے ہیں اور یہ کھانا کھا کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ اصل حقدار ہیں، جن کے پاس نہ اپنا گھر ہے، جو اپنے ہیں وہ بھی اپنے نہیں، وہ بھی غیر بن گئے اور غیروں نے پناہ دی۔ وہ ایک میں شعر بہت دہرایا کرتی ہوں اور بہت میں وہ تکلیف سے دہرایا کرتی ہوں۔ جیے تھے جن کے لیے، مرے تھے جن کے لیے، مرے تھے جن کے لیے وہ وضو کرتے رہ گئے، مرے تھے جن کے لیے وہ وضو کرتے رہ گئے، ہماری نماز جنازہ کسی اور نے پڑھائی، مرے تھے جن کے لیے وہ وضو کرتے رہ گئے، ہماری نماز جنازہ کسی اور نے پڑھائی۔ یہاں پہ سارا زندگی وہ جن کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو مار کے خون پسینہ ایک کر کے گھر بنائے ہوں گے، بچوں کو پرورش کیا ہوگا، پالا پوسا ہوگا، انہوں نے ان کو کک آؤٹ کر دیا کہ اب آپ ہمارے گھر کے رہنے کے لائق نہیں ہیں۔ جو گورنمنٹ سکولز میں بچے پڑھتے ہیں جنہوں نے بلو رنگ کی شرٹ اور سفید رنگ کی یا نیوی بلو شلوار پہنی ہوئی ہے، تو یہ اسکول کے اسٹوڈنٹ ہیں، اتنے غریب ہیں کہ یہاں پہ جو فری کھانا مل جاتا ہے فی سبیل اللہ وہ کھا لیتے ہیں۔ کئی مزدور لوگ ہوتے ہیں، وہ دیہڑی دار ہوتے ہیں، ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا کہ وہ دال سبزی لے سکیں، وہ بیچارے اپنی پیٹ پوجا ادھر ہی کر کے چلے جاتے ہیں اور گھر میں وہ جو کچھ سریا بنیا وہ لے کے جاتے ہیں اور اپنے بال بچوں کا، اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، ان کو لیے کھانا لاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے خیال سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اور میرے خیال سے یہ بہترین گفٹ ہے، بہترین صدقہ ہے، بہترین خیرات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین تحفہ دیا اور لیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے، اور بہترین تحفہ جو کھانے کا تحفہ ہے۔ نمبر 2 پہ کپڑے کا تحفہ ہے، جس کے جسم پہ کپڑا نہیں ہے، ستر نہیں ہے، جسم ڈھانپنے کے لیے کپڑا نہیں ہے، تو ان کو کپڑا دیا جائے۔ اور عطر کا بھی بہترین تحفہ ہے، عطر کا، گلاب کا۔ تو اس لیے جو کھانے کا تحفہ دیتے ہیں، جو پیٹ کی آگ کو بجھانے کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اور ان کی خالص نیت اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہوتا ہے، اللہ کی رضا ہوتی ہے، اللہ کی خوشنودی ہوتی ہے۔ یقین کریں ایک صدقہ جو ہوتا ہے وہ 1000 بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، وہ قبولیت کی حد تک تو جائے، کوئی دل سے تو دعا دے کے جائے گا نا کہ اللہ جس نے یہ کھانا پکا کے تیری راہ میں تقسیم کیا، اللہ اس کے بیڑے پار کر دے، اس کی مرادیں پوری کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے میرے باپ کو۔ تو وہ کہا کرتے تھے کہ لوگوں سے نہ کہو کہ ہمارے لیے دعا کریں، کام ہی ایسے کریں، لوگوں کے ساتھ برتاؤ ہی ایسا کریں کہ لوگ آپ کو دل سے دعائیں دیں۔ یہاں پہ جائیں آپ کی ذات سے دوسروں کو فائدہ ہو، آپ کی ذات سے دوسروں کی بھلائی ہو، دوسروں کی خیر ہو، تو یہ مقصود ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ میرے بہن بھائیوں ہم ریسٹورنٹ کا رخ کر چکے ہیں۔ یہ دیکھنے میں تو اوریجنل پلانٹ لگ رہے ہیں لیکن آرٹیفیشل ہیں، تو میں تو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ نیچرل ہی فلاور لگائے جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ لیکن جو لوگ ہوتے ہیں ان کو صفائی ستھرائی کرنی پڑتی ہے، خراب ہو جاتے ہیں، اس لیے یہ آرٹیفیشل لگا کے لک ایسا دکھاتے ہیں کہ جیسا نیچرل ہیں۔ تو یہ ریسٹورنٹ ہے اور تھوڑی سی گرینری اور فلاور لگانے سے خوبصورت لگتا ہے۔ یہاں پہ اسپیشل اورنامنٹس کی دکان ہے۔ یہاں پہ جب ہم پاکستان میں جاتے ہیں تو ہمارا یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز ہینڈ کرافٹ ہو، کوئی اسپیشل چیز ہو جو دیکھنے میں بھی اچھی لگے، ڈسپلے میں بھی اچھی لگے۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں آپ کو اکثر وہاں پہ بھی ملتی ہیں جو ایئرپورٹس ہوتے ہیں، ایئرپورٹ کی شاپنگ میں، اور بہت ہائیلی پرائز لگا کے لگی ہوتی ہیں۔ اور یہاں سے جو کاریگر اپنے ہاتھ سے بنا کے لاتے ہیں، کوئی ہاٹ پاٹ ہے، کوئی کیا کہتے ہیں مسالہ دانی ہے، کوئی بٹن سوئیاں رکھنے والا ڈبہ ہے، کوئی ٹیشو کا باکس ہے، کوئی لیمپ ہے، تو یہ ساری ہاتھ کی بنائی ہوئی ہیں، بہت محنت کرتے ہیں لوگ تب یہ بنا کے دیتے ہیں، اور ریزنیبل پرائز ہوتی ہے۔ یہاں پہ کاریگر سے آپ کو ڈائریکٹ خرید لینا، یقین کریں آپ حیران ہو جائیں گے کہ زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، آدھ و آدھ کا فرق پڑتا ہے۔ تو بہرحال یہ سالڈ ووڈ کی چیزیں ہیں،
कोई कप लटकाने के लिए, कोई गिलास रखने के लिए, कोई अगरबत्ती जलाने के लिए और लैंप्स वगैरह हैं। तो जो किसी को कोई ख़ास चीज़ पसंद आती है तो वो ले लेते हैं। और अक्सर ये होता है कि हमें भी पाकिस्तान में जाके चीज़ें देखने का शौक़ होता है, लेने का कम होता है, क्योंकि यहाँ पे आ जाएं तो यूके में जगह बहुत छोटी छोटी होती है और यहाँ पे इस तरह जगह डिस्प्ले नहीं की जाती। पाकिस्तान में खैर से बड़े बड़े घर होते हैं, पीढ़े भी बने होते हैं, पेटियां भी होती हैं और जगह चीज़ को रखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे तो यकीन करें चीज़ को रखना बहुत महाल हो जाता है। और अक्सर हमारा यही एक्सपीरियंस रहा है कि कई बार हम बहुत खूबसूरत चीज़ पाकिस्तान से ले भी आए ना, इतना पैसा खर्च करके, इतना वज़न उठा के, तो यहाँ पे आके वो बेकार भी पड़ जाती है और एक दूसरे को दे रहे होते हैं कि आप ले लो, आप ले लो। तो इसलिए जो चीज़ ज़रूरत की है ना वो ही लें। पाकिस्तान में जाएं तो बेहतरीन टाइम स्पेंड करें अपनों के साथ, अपने प्यारों के साथ, अच्छा घूमें फिरें, देखें, एक्सप्लोर करें और जो मिनिमम चीज़ें ख़रीदें और अपने आप को टाइम दें, खुश रहें, अपनी यादें ताज़ी करें और आराम से आ जाएं। क्योंकि पाकिस्तान में यकीन करें इतनी ज़्यादा महंगाई है ना, तो सलाम पेश करते हैं पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को कि जिनके पास इतना हौसला और हिम्मत है और इतनी महंगाई में भी वो कोप कर रहे हैं। यकीन करें मेरी तो जो होती है ना, क्या कहते हैं, धूड़ मिनटों में निकल जाती है मेरी, तो वो एक हफ्ते में ही मेरा जो है ना सारा बजट ख़त्म हो जाता है, इतनी महंगाई है। तो मैं तो मुंह बंद करके रहती हूँ वहाँ पे, ना तो मैं रेस्टोरेंट जाती हूँ, ना मैं जल्दी बाहर घूमने फिरने जाती हूँ शॉपिंग के लिए। तो कोई चीज़ होती है तो घर वालों को लिख देती हूँ कि ये चीज़ ले आओ, इतनी की ले आओ। ज़्यादातर तो फ्री मिल जाती है, कभी कभी पैसे लगाने भी पड़ जाते हैं, फिर भी हमारा बजट ब्लो हो जाता है, इतनी महंगाई है पाकिस्तान में। और यहाँ से देखें कि जो आइसक्रीम बेचने वाला है वो कितना मेहनत से बच्चों को खिला रहा है, वो एक किस्म का बच्चों को वो इंटरेस्टिंग बना रहा है उनके लिए, अट्रैक्ट करने के लिए, और फिर वो आइसक्रीम बना के देता है। तो उसने जो टोपी पहनी हुई है वो सूफियानी टोपी पहनी हुई है जो गोल गोल घूमते हैं, तो रेड टोपी है टर्की की। तो ये टर्की डिलाइट है, स्पेशल है आइसक्रीम। तो बच्चे एक तो टेस्ट होता है और दूसरा जो वो स्पेशल वो करके ट्रिक करके उनको देते हैं, तो उससे फिर उनको और इंटरेस्टिंग लगता है। तो यहाँ पे शॉपिंग मॉल के बाहर ही उन्होंने ये आइसक्रीम की लगाई हुई है स्टॉल। इनको शॉपिंग मॉल वालों को भी पैसे देने पड़ते हैं, इनको दूसरों को भी पैसे देने पड़ते हैं, तब जाके ये बेचारे अपने रोज़ी रोटी करते हैं। तो बच्ची अब खुश हो गई है, तो अब उसको आइसक्रीम मिल ही जाएगी। तो वो बेचारी को ट्रिक किया जा रहा है, आप देखें, अब एंड पे उसको आइसक्रीम दे दी जाएगी। तो बच्ची के साथ इतना ट्रिक हो गया, इतना उसके साथ गेम होगी तो वो खुश हो जाएगी। तो अल्लाह ताला सबकी रोज़ियों में बरकत दे, अल्लाह ताला अपनी सेहत तंदुरुस्ती दे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमाए, पाकिस्तानियों की अल्लाह ताला खैर फरमाए, उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। यहाँ पर ये देखें, ये प्यालियाँ कितनी खूबसूरत हैं। यकीन करें ये मुल्तानी मिट्टी है। मुल्तानी मिट्टी एक क्ले होती है बहुत पक्की, और इनसे बनाई जाती हैं चीनी की बर्तन या मिट्टी के बर्तन या मुल्तानी मिट्टी, और इनमें खाना भी सुन्नत है और बहुत प्यारे प्यारे डिज़ाइन बनाए गए हैं, और ये सारे के सारे डिज़ाइन हाथों से बनाए गए हैं। यहाँ पे हैंडमेड जो चीज़ होती है उसकी काफ़ी वैल्यू होती है। ये प्यालियाँ बहुत ही अच्छी हैं, सीरियल डाल के खाने के लिए, सालन डाल के खाने के लिए, और ये टूटती भी नहीं है। माइक्रोवेव भी सेफ़ होती हैं, डिश वॉशर भी सेफ़ होती हैं, धोने में रखने में भी आसानी होती है। खुदारा मेरी आपकी से रिक्वेस्ट है कि प्लास्टिक के खानों में और जो पेपर के खानों में खाना खिलाना बंद कर दें। ये जब गर्म फूड आप प्लास्टिक की चीज़ों में डालते हैं तो वो एक ऐसी गैस छोड़ते हैं, जो गरम गरम आप खाते हैं तो वो पेट में जाके कैंसर की वो शक्ल में आपके खून में बनता है। तो इसलिए मिट्टी के बर्तन में खाया करें, मिट्टी के साथ जुड़ के रहा करें, मिट्टी के बर्तन में पानी पिया करें, ज़हनी सुकून और सेहत मिलेगी। तो अल्लाह ताला आप सबको सेहत सलामती अता फ़रमाए। हम हैं कि फ़कीर आए और सदा कर चले।
تو صدا کرنا تھا میرے بس میں، ہم نے تو صدا کر دی، صدا کرنا تھا میرے بس میں، صدا کرنا تھا میرے بس میں، ہم نے تو صدا کر دی، صدا کرنا تھا میرے بس میں، ہم نے تو صدا کر دی، وہ دینا دے اس کی مرضی، خدا جانے خدا جانے، ھذا من فضل ربی، یہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہے۔ یہاں پہ ہم آپ کو زو لے آئے ہیں، چڑیا گھر لے کے آئے ہیں، یہاں پہ 2 باراسنگے ہیں، میل اور فیمیل، اور باقی بھی ہیں، اور یہاں پہ 360 کا یہ گراس زو بنایا گیا ہے، تو چاروں طرف آپ دیکھ سکتے ہیں زو کے بہت اچھے فلاور کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ زیادہ تر پاکستان میں زو وغیرہ جانا ہو تو یا تو ارلی مارننگ جائیں یا شام کو جائیں، شام کو جب سورج ڈل رہا ہو، تھوڑی ٹھنڈ ہو جاتی ہے، تو اس لیے یہ جو جانور ہیں، یہ ہرنی ہے تو گھاس وغیرہ کھا رہی ہے، اور بچے بہت انجوائے کر رہے ہیں، بہت خوبصورتی سے اس کو ان کو انٹرسٹنگ لگ رہا ہے۔ وہ جو بھی فوڈ ہوتا ہے، گاجر مولی وغیرہ جو بھی ہوتا ہے، مٹر وغیرہ، وہ ان کو فیڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کھاتے ہیں۔ اور یہاں پہ تالاب ہے، اور یہ تالاب بھی زبردست ہے، اس میں ہمارے بچے پیڈلنگ بوٹ کرتے ہیں اور بہت انجوائے کرتے ہیں۔ اور جب شام کو جو لائٹس ہوتی ہیں، اس میں لائٹ چمکتی ہیں تو اور خوبصورت لگتی ہیں۔ تو یہاں پہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورتی کا سما ہے۔ اگر آپ باہر نکلیں گے تو آپ کچھ حاصل کر پائیں گے نا، تو دیکھیں کتنی پیاری سن سیٹنگ ہو رہی ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا آپ کے دیکھنے کے لیے بنائی ہے، اور ہر دل ہر چیز پکار اٹھتی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ پاکستان کی چکور ہیں، چکور بھی ڈکس کی طرح ہوتی ہیں اور بہت اچھی ہوتی ہیں۔ ایک چکور ہوتا ہے، ایک بٹیر ہوتا ہے، تو لوگ ان کا گوشت کھاتے بھی ہیں پرانے زمانے میں، تو یہ کرتے ہیں۔ یہاں پہ آم کے درخت ہیں، اور آم کی انبیاں جو ہیں وہ نیچے گری ہوئی ہیں، ان کی چٹنی بنائی جاتی ہے۔ آج کل UK میں بھی آم کی انبیاں آئی ہوئی ہیں، جس سے ہم چٹنی یا اچار وغیرہ بنا سکتے ہیں، اور یہ زو میں ہی نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو اور جانور نظر آئیں گے، پرندے نظر آئیں گے، آپ کو مور نظر آ گئے ہیں، یہ دیکھیں مور کتنے خوبصورت ہیں۔ اور زو کا یا چڑیا گھر کا صاف صفائی کا بہت خیال رکھا جاتا ہے، ذرا سی گندگی کی وجہ سے جانور کوئی اسی جگہ پہ رہتے ہیں، بیمار ہو سکتے ہیں، اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا صاف نفیس قسم کا یہ چڑیا گھر ہے۔ اور چڑیا گھر کی ٹکٹ لینی پڑتی ہے، ٹکٹ کے ساتھ ہی آپ جا سکتے ہیں۔ تو وہ ایک کہاوت ہے کہ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، تو یہ سارے مور بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی کبھی یہ بہت پر کھلار کر بکھیر کر دکھاتے ہیں۔ تو یہ اکثر میں ویسے تو جو ہے نا لڑکی انسانوں میں لڑکیاں زیادہ سنورتی ہیں، رنگ برنگے کپڑے پہنتی ہیں، چوڑیاں جیولری پہنتی ہیں، میک اپ کرتی ہیں، مردوں کے کپڑے سادہ ہوتے ہیں۔ تو اس کے اپوزٹ اگر باقی جانوروں کا دیکھیں نا، تو پرندوں میں پرندے جو ہوتے ہیں وہ خوبصورت ہوتے ہیں، فیمیل جو ہوتی ہے وہ اتنی اٹریکٹیو نہیں ہوتی۔ تو مور دیکھ لیں یا باقی بھی برڈ دیکھ لیں، ان کے پر جو ہیں وہ سارے پر کی جو بھی کھلار کے دکھاتے ہیں، بکھیر کے سارے کرتے ہیں، وہ سارے اپنی فیمیل کو اٹریکٹ کرنے کے لیے دیکھتے ہیں۔ تو جب مور نے دیکھا کہ وہ اتنا خوبصورت ہے اور اس نے اپنے پروں کی طرف دیکھا تو وہ بہت اترایا، بہت اس نے خوش ہوا، لیکن جیسے ہی اس نے اپنے پروں کی طرف دیکھا تو وہ اتنا پریشان ہوا کہ دیکھو میں اتنا خوبصورت ہوں، دیکھو میرے پیر کس طرح ہیں۔
تو اس طرح پھر اللہ تعالیٰ نے جس کو ہم سمجھتے ہیں نا یہ چیز خوبصورت ہے یہی ہونی چاہیے، جو خوبصورت نہیں ہے یہ اچھی نہیں ہے تو یہ نہیں ہونی چاہیے، اور جو اللہ کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے۔ تو میرے بہن بھائیوں پھر اسی طریقے سے وہ ایک دن وہ پر کی وجہ سے جو تھا مور وہ کسی جھاڑی میں پھنس گیا اور وہ اس سے نکل نہیں سکتا تھا، تو وہ کہہ رہا تھا کہ میرے پر اتنے خوبصورت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے پروں کو وہ دکھایا کہ یہ پر ہے نا یہ خوبصورتی ہے، اتنے پریکٹیکل نہیں ہیں، فائدے والے نہیں ہیں۔ اور پھر اس نے اپنے پاؤں کے ذریعے جن کو وہ اگلی سمجھتا تھا کہ اتنے خوبصورت پاؤں نہیں ہیں، تو ان کے ذریعے اس نے وہ اپنے جو پر ہیں وہ نکالے جاڑی سے اور وہ نکل سکا۔ تو پھر اس نے سوچا کہ ہاں پیر بے شک میرے اتنے خوبصورت نہیں ہیں لیکن فائدہ ان کا بہت ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ حکیم ہے، اللہ تعالیٰ علیم ہے، اللہ تعالیٰ سمیع البصیر ہے، اللہ تعالیٰ کے بیاد کل خیر سب بلائی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو احسن طریقے سے پیدا فرمایا ہے اور ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور بغیر مقصد کے اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بیکار فضول پیدا نہیں کی، اور جس چیز کو ہم اپنی ناقص عقل کے ساتھ بیکار سمجھتے ہیں کئی بار وہ بہت ہی کارآمد چیز ہوتی ہے، اور جس کو ہم بہت کارآمد سمجھتے ہیں بہت ضروری سمجھتے ہیں وہ بہت ہی بیکار بن جاتی ہے۔ تو اس لیے اللہ کی رضا میں راضی رہا کریں اور ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اور نوازے اور عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب آپ شکر ادا کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں اور برکتوں کے بے شمار نزول آپ پر فرما دیتا ہے، اور آپ بہت خوش رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ کو کوئی تکلیف نہیں لگتی، اور آپ کی ہر منٹ ہر سیکنڈ ہر جینا اٹھنا بیٹھنا سونا کھانا پینا عبادت بن جاتا ہے۔ تو میرے بہن بھائیوں میری آپ سے یہی ایک ریکویسٹ ہے کہ خدارہ اللہ کے واسطے شکر ادا کرنا شروع کرو، غرور تکبر نہ کرو، دوسروں کو ڈچ کرنے کی نیچے دکھانے کی کوشش نہ کرو۔ وہ میں ایک نصرت فتح علی خان کا گانا ہے، جو آئے تماشا دیکھن نو، جڑے آئے تماشا دیکھن نو، او اپنا تماشا کر بیٹھے۔ تو آپ دوسروں کا تماشا دیکھیں گے، دوسروں کی چگلیاں کریں گے، دوسروں کی دل آزاری کریں گے، دوسروں کو زندگی کو میزریبل بنائیں گے، یقین کریں آپ اپنی زندگی کو خراب کر لیں گے۔ تو اس لیے اللہ کے واسطے یہ سوچ سمجھ کر چلے۔ یہاں پہ کوئی پٹھان بھائی ہے، خان بھائی ہے، وہ رات کو سونے والی جو نیٹ ہیں وہ بیچ رہا ہے، اور ان سے پوچھا جا رہا ہے وہ کیسا ہے، کتنے کا ہے، کتنا بڑا ہے، تو سائز جو ہے ڈفرینٹ ہیں۔ یہ تو چھوٹے بچے کا سائز ہے، 4-5 سال کے بچے کا، اور بڑے سائز کا جو ہوتا ہے مضبوط والا جو ہوتا ہے وہ ذرا مہنگا ملتا ہے۔ تو اس طرح سوچ کر ہی آپ چیز لیں۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ جو گگھی ہے وہ ہمارے دیوار پر بیٹھی ہوئی ہے اور دیوار سے دیکھ رہی ہے ادھر کہ اس کو کیا چیز کھانے کو چاہیے جب دھوپ نکلی ہی ہو، تو ان کو بھی پسند ہے ادھر بیٹھنا، دھوپ سیکنا۔ جیسے میں جب کام کرنا ہو اور دھوپ نکلی ہو تو میں سبزی وغیرہ لے کے باہر پیڑھی پہ بیٹھ جاتی ہوں، اور جس کو کنڈ کہتے ہیں بیک جو ہے وہ سورج کی طرف کر لیتی ہوں، اور پھر وہ میں سبزی کاٹ لیتی ہوں، آنکھوں میں نہیں ڈالتی دھوپ، بیک پہ لگاتی ہوں۔ تو اس سے پھر یہ ہو جاتا ہے کہ تھوڑی دیر میں آپ بہت اچھا فیل کرتے ہیں، ایسا فیل ہوتا ہے جیسے کسی نے آپ کو نپ کٹ کر بالکل ٹھیک ٹھاک کر دیا ہو۔ تو اس طرح یہ کبوتر یہ ہیں، ان کو بھی گرمی چاہیے ہوتی ہے، کبھی کبھار قسمت سے موسم اچھا ہوتا ہے۔ یہ دیوار پہ اچھے سے بیٹھی ہوئی تھی خاموشی کے ساتھ، اور میں نے آہستہ سے کیمرہ نکالا غیر محسوس طریقے سے اور ان کو تھوڑا سا ریکارڈ کر لیا۔ لیکن میرے ساتھ پتہ کیا ہوتا ہے، جب بھی میں ریکارڈ کرنے لگتی ہوں نا تو تتلی ہو، شہد کی مکھی ہو، مکھیاں ہوں، پرندہ ہو، پتہ ہے نہیں ان کو کیسے پتہ چل جاتا ہے میں نے کیمرہ نکال لیا۔ جیسے ہی کیمرہ ان کی طرف جاتا ہے وہ اڑ جاتے ہیں، اور اکثر ہمارے باہر ٹب میں نا نہا رہی ہوتی ہیں چڑیاں،
और मैं जल्दी जल्दी निकाल के जब कैमरा जब तक जाती हूँ वो उड़ जाती हैं, उन्होंने नहा चुकी होती हैं। वो पानी होता है ना शैलो वाटर, तो उसमें नहा रही होती हैं और मुझको बहुत अच्छा लगता है। तो ये जो कुग्गी थी यहाँ पे बैठी हुई है, तो यहाँ पे दाना दुनका खा रही है, खा के तो आराम फरमा रही थी। अब तो ये थोड़ी सी चहलकदमी कर रही है। मुझको अच्छा लगा, मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर दूं। अगर आपको मेरा चैनल देसी बीबी यूके पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन का बटन दबा दें, लाइक का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। साग ते मक्खण मकई, गंदलां दा साग ते मक्खण मकई, रिन के ले आंदा मैं अपने लई, रिन के ले आंदा मैं अपने लई, गंदलां दा साग ते मक्खण मकई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 12 तारीख है मई की और ये देसी बीबी यूके का नाश्ता पड़ा हुआ है, जिसमें आप देखेंगे कि नाश्ते में क्या है। पानी नहीं पीना, चाय नहीं पीनी, ब्रेड नहीं खाना। देसी बीबी ने यहाँ पे ये चॉकलेट खाना है, कुछ ऑरेंज खाने हैं, कुछ फ्रूट खाना है और खा के उसका नाश्ता हो जाएगा। अब तो लंच का टाइम है, तो उम्मीद है कि आपको देसी के देसी काम पसंद आते होंगे। अगर आपको मेरा चैनल देसी बीबी यूके पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन का बटन दबा दें, लाइक का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलें, अपनी फैमिली के साथ शेयर भी कर लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी यू सून विद नेक्स्ट इंटरेस्टिंग व्लॉग। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टिश्यू है जो मैंने प्लेट में रखा हुआ है, पहले इसको पानी से सोख कर लें, फिर इसके ऊपर जो पत्तियां हैं फ्लावर्स की वो उतार के इस तरह रख दें। छोटे छोटे जो फूल होते हैं इस तरह ये बहुत खूबसूरत सा लुक देते हैं और ये ज़्यादा देर तक ताज़ा रहते हैं। यहाँ पर आप देखें कि ये नेट खोल के देखा गया है कि कितना का बड़ा है। चिड़िया घर के बाहर ही, ज़ू के बाहर ही जो भाई साहब हैं वो बेच रहा है और उसने डिस्प्ले पे लगाया है कि इतना बड़ा ये नेट है, आप ख़रीद लें। तो हम ये देख रहे हैं और साथ में जो तख्ता सा लगाया हुआ है उस पर ग्लासेस और टोपियाँ वगैरह, सन हैट और ग्लासेस वगैरह भी लगाए गए हैं। अब 2 हमने ख़रीद लिए हैं और यहाँ पे आम लगे हुए हैं मेरे बहन भाइयों। तो जब आम का मौसम होता है तो आम की बहार होती है और पाकिस्तान के आम, मुल्तान के आम दुनिया भर में मशहूर हैं, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। तो ये अम्बियाँ हैं, अम्बियाँ। तो यहाँ पे देखें कि शाम का टाइम है और लाइट्स ऑन हो जाती हैं, तो सूरज छुप रहा है, थोड़ी ठंड हो गई है, तो इसलिए हमारे बच्चे जो हैं बाहर निकलते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। तो पार्क देखें कितने खूबसूरत हैं, पाकिस्तान की झीलें, पार्क वगैरह बहुत ही खूबसूरत हैं। टाइम थोड़ा होता है लेकिन घूमना फिरना जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो हम तो ये करते हैं कि एक टाइम टेबल बना लेते हैं एक कि आज हमने सुबह ये करना है, दोपहर ये करना है, शाम ये करना है और इस वीक में ये करना है। तो इस तरह फिर वो सारा घूम फिर भी लेते हैं टाइम के साथ और बाकियों को भी कह देते हैं कि जिसने तैयार होना तो इतने टाइम पे तैयार हो जाए, ये ना कहें कि एक दूसरे का इंतज़ार करते करते दोपहर हो जाए। और ये जानवरों के इर्द गिर्द, जो पिंजरों के इर्द गिर्द ना दरख्त लगाए गए हैं ताकि इनको भी ठंडी हवा मिले। और हैं तो ये पिंजरे में और शेड में भी हैं, लेकिन दरख्त भी जो हैं ये लाइवली रखते हैं, खूबसूरती में इजाफा करते हैं। सुबहान अल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जिस मालिक ने ये पाकिस्तान मुल्क हमको दिया रहने के लिए, कितना खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे बच्चों को सलामत रखे, इनको नेक बनाए, इनको फरमाबरदार और खिदमतगार बनाए, ये कामयाब हो जाएं दुनिया और आखिरत में। माँ बाप की आंखों की ठंडक और दिल का सुकून बनाए। अल्लाह ताला इनको इमामुल मुत्तकीन बनाए, सालिहीन बनाए, आबदीन बनाए, ज़ाकिरीन बनाए, आलम इस्लाम बनाए और इस्लाम का झंडा हम इनके ज़रिए बुलंद फरमाए।
तो दुआ है जो दिल से निकली और अर्श पे मकबूल होके आई, दुआ जो दिल से निकली अर्श पे मकबूल होके आई। तो दुआ ऐसी होनी चाहिए जो दिल से निकले, गैर वैसे मुंह से निकालने वाली दुआएं तो दुआएं नहीं होती हैं। तो हमारे बच्चे लोग हैं वो चिड़ियाघर बहुत इंजॉय करते हैं, और उनके लिए जो पार्क होता है या ज़ू होता है या झील वगैरह होती है वो बहुत ही पसंद होती है। यही आउटिंग होती है, शहरों में तो बंदा बंद हो के अंदर अंदर रह जाता है। यहाँ पे जी बैठा हुआ है शेर, और शेर खा पी के बकरा बैठा हुआ है, आराम फरमा रहा है। तो माशाल्लाह बहुत सारे हमारे साथ साथ बहुत सारे दूसरे लोग भी बाहर निकले हैं, और खजूर के दरख्त भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और ग्रीन ग्रास जो होती है पाकिस्तान में तो ख़ास मज़ा देती है, क्योंकि पाकिस्तान गर्मी का मुल्क है, और वहाँ पे ग्रीन ग्रीन लश ग्रीन जो ग्रास होती है वो बहुत ठंडक महसूस करवाती है और आँखों को ठंडक देती है, और बहुत खूबसूरत होती है। सब घर वालों ने थोड़े थोड़े लॉन वगैरह ग्रास के प्लॉट ज़रूर बनाए होते हैं, जिस पे बैठते हैं, चहलकदमी करते हैं, बच्चे बैठ के होमवर्क करते हैं। तो यहाँ पे जी शेर साहब जो शेरनी जो है वो आराम फरमा रही है, और यहाँ पे जो सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं, और ऊपर भी कुछ देखने के लिए है। एक तरफ ज़ू है, दूसरी तरफ राइड्स हैं, तीसरी तरफ क्या है, यहाँ पे शेर और शेरनी, शेर अपने बच्चों के साथ खेल रहा है, या शेरनी है, अल्लाह नोज़ बेस्ट। तो यहाँ पे हिरनी जो है ये है जी खड़ी देख रही है कि कौन क्या कर रहा है, कहती है मैंने सींग मारना है। ये लगता है सही है। अब आई बकरी ठुड कहते सर से ठुड मारने, ठुड क्यों पोंग के साथ होते हैं, जो सींग मारने आ रही है जी, तैयार रहो। पता नहीं मेरी आवाज़ को क्या हो रहा है। यहाँ पे पानी का पौंड और इर्द गिर्द जो हैं जानवर हैं वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़रूरत के मुताबिक जितना पानी ज़रूरत होती है पी लेते हैं। और इसका नाम बताएं जिनके ऊपर डॉट डॉट होते हैं, मेरा ख्याल तो ये हिरनी है। हिरनी जो है बारासिंगा तो नहीं है, हिरनी है जो बकरियों की तरह होती है, जंगली बकरियाँ। और यहाँ पे दूसरे जानवर हैं जो दूर से हैं वो मुझे इतने ख़ास नज़र नहीं आते, जो करीब करीब वाले होते हैं वो पास में नज़र आ जाते हैं। इनको चारा वगैरह डाला जाता है, फ्रेश इनका फूड होता है, पानी होता है, और इनके जो रहने की जगह होती है बिल्कुल नेचुरल की होती है। नीचे भी इनके हेज या सैंड वगैरह डाली जाती है, रेत वगैरह। यहाँ पे हैं जी बतके मासियाँ, ये पौंड में इस तालाब में नहा धो के बाहर चहलकदमी के निकली हुई हैं। और यहाँ पे जो ये बारासिंगा है इन्होंने 2 लेलियाँ दी हैं, तो वो नीचे बैठी हुई हैं। और ये देखें सफ़ेद रंग की जो बारासिंगा है, इसके देखें कितने लंबे सींग हैं। ओ माय गॉड की फलाने तेरे सिर पे सींग लगे हैं। तो वो हम ना छोटे छोटे बच्चे थे तो हमने सोचा कि हमने चोर देखने हैं, चोर कैसे होते हैं, कैसे देखने में लगते हैं। तो हमें कहा कि चलो भागो अंदर घर चलो, बाहर नहीं बैठना। हमने कहा नहीं हमने चोर देखने हैं जी। ये शुतुरमुर्ग है, शुतुरमुर्ग तो हमने देखना है। ये मेरा ख्याल है ककोन है, क्या कहते हैं, पपीपा जो जिसमें बटरफ्लाई निकलती है उसके ऊपर लगा हुआ है। और फिर हमने देखे तो बंदों की तरह थे। हमने घर आके देखा कि वो जो चोर थे वो तो बंदे ही थे। तो मेरे अब्बू कहने लगे कि आपको क्या लगता है कि जो चोर होते हैं उनके सर पे सींग होते हैं? तो हम बच्चे थे ना, तो इस तरह सींग लगे हुए जानवर आपको दिखा रहे हैं। ये जी आप देख के बताएं कि कौन सा जानवर है। तो कितना खूबसूरत अल्लाह ताला ने जहान बनाया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमको इंसान बनाया, अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाया, अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तानी बनाया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह जानवर भी बना सकता था। तो ये देखें रात के टाइम काले रंग का आसमान और ये हरे हरे खजूरों के दरख्त कितने भले महसूस होते हैं। और यहाँ पे ये जो रेस्टोरेंट है इसकी लाइट्स जब ऑन होती हैं और इर्द
गिर्द अंधेरा होता है तो ये भी अपना खूबसूरती में इजाफा करती हैं। आजकल तो लाइट्स डिफरेंट हो गई हैं। और ये जो दो बहनें हैं ना, हम 2 सिस्टर्स की तरह यहाँ पे बैठी हुई हैं और अंगाली कर रही हैं, जैसे करके मुंह चला रही हैं। ये जी हमारे बच्चों ने खुद कपड़े सिलाई किए हैं और उसका बाजू देखे कितना ज़बरदस्त बनाया है और वो दिखा रही हैं कि कितना खूबसूरत है। यहाँ पे जी चीज़ों को देखा जा रहा है और अगर कोई चीज़ पसंद आ गई तो ले लेते हैं, जो नहीं बस विंडो शॉपिंग का कई बार शौक़ होता है। 360 ज़ू के यहाँ पे जाली है, 4 चफेरे आप देख सकते हैं, आप इंजॉय कर सकते हैं ना। जो ज़ू होता है कंडू खान रेस्टोरेंट, नहीं बंडू, हाँ मैं नहीं कह सकती। तो ये रेस्टोरेंट था। यहाँ पे जी चेज़अप पे बहुत अच्छे ट्राउज़र्स होते हैं, पाकिस्तान मेड इन पाकिस्तान है। इनको डाई किया गया है। यहाँ पे कुर्ते इनके साथ मैचिंग कुर्ते बनाए जाते हैं। पाकिस्तान में ज़्यादातर जीन्स और कुर्ते पहने जाते हैं और ये दुनिया भर में भी प्रोड्यूस करते हैं। तो इस तरह ये देखें कुर्तों की डिफरेंट वैरायटी है, जिस तरह का आपको मटेरियल चाहिए होता है। पाकिस्तान में ज़्यादातर गर्मी रहती है, इसलिए वहाँ पे लॉन के कुर्ते और कॉटन के कुर्ते ज़्यादा होते हैं। तो जो यंगस्टर्स हैं, स्कूल कॉलेज की लड़कियां हैं, कॉलेज की ख़ासकर या शॉपिंग वगैरह करती हैं, तो वो कमीज शलवार की बजाय ट्राउज़र के साथ कुर्ता पहनना पसंद करती हैं, तो कवर हो जाती हैं। क्योंकि जीन्स जो होती है वो बहुत कंफर्टेबल मटेरियल होता है, वो खद्दर होता है और खद्दर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। प्योर कॉटन, मोटी कॉटन जो होती है। तो ये पर्स वगैरह हैं, यहाँ पे वॉलेट वगैरह हैं, ये फ़ेक हैं बाय द वे, लेकिन जो किसी ने हाईली प्राइस पे करनी है वो कर ले, जिसने नहीं करनी तो वो यहाँ से भी दे के ये चीज़ें अपना दिल खुश कर लेते हैं। तो हर महंगे के लिए महंगी चीज़ें भी हैं, सस्ते के लिए सस्ती चीज़ें हैं। तो ये जो दो सिस्टर हैं ना, तो वो हैं जो इकट्ठी प्रेप से कॉलेज तक पढ़ी हैं, ये वो 2 सिस्टर बैठी हुई हैं। 360 ज़ू, तो यहाँ पे वो ज़ू को दिखाया गया है कि यहाँ पे दरख्त वगैरह भी हैं, यहाँ पे जानवर भी हैं, परिंदे भी हैं और यहाँ पे फ़िश वगैरह भी हैं। तो वो सारा कुछ एक ही बड़ी जगह में है, एक पार्क देखने की जगह। तो यहाँ पे इस तरह के क्लॉच भी रखे हुए हैं, जिस तरह का आपको चाहिए होता है। तो प्राइस तो ज़ाहिर है पे करनी पड़ती है। ये देखें, ये ऑर्नामेंट्स जो हैं, फ्लावर वाज कितने खूबसूरत हैं। इनमें फूल ना भी रखें, वैसे भी रखें तो ये खूबसूरत लगते हैं। और ये मेरे पास भी है टिशू का डिब्बा, और मेरे पास भी 3-4 जो चीज़ें हैं, रेल है, टिशू का डिब्बा है और ड्राई फ्रूट रखने वाला बॉक्स वगैरह है। इस तरह का मैं पाकिस्तान से लेके आई हूँ और आपको भी उम्मीद है पसंद आएंगे। मुझे तो ओरिजिनल चीज़ें जो होती हैं ना, सॉलिड लकड़ी की, वो चीज़ें पसंद आती होती हैं और उनको थोड़ा सा देखभाल भी करना पड़ता है। कभी कभी ऑयल लेके ना, तो उसके ऊपर ऑयल लगा के तो उसको वाइप क्लीन कर दें, इससे फिर उसकी चमक बाकी रहती है। ये जी होमलेस पीपल का घर है। यहाँ पे बूढ़े बुज़ुर्ग जो बीमार होते हैं, जिनको वाली वारस कोई नहीं है सिवाय अल्लाह ताला के, तो वो यहाँ पे आ जाते हैं। उनके रहने का, खाने पीने का इंतज़ाम किया गया है। जो भी इसमें इनकी लुक आफ्टर करता है, अल्लाह दोनों जहान में उनको अजर अज़ीम अता फरमाए। हमारे बच्चों ने ये पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था, तो बाद में तो यकीन करें पता नहीं पिज़्ज़े की वजह से या फूड की वजह से बहुत बीमार हो गए थे। लेकिन पाकिस्तान में थोड़ा सा एहतियात बरता करें। जो लोकल लोग होते हैं वो नहीं जल्दी बीमार होते, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम वहाँ पे सॉलिड होया होता है गर्मी की वजह से। और यहाँ पे आप जब जाते हैं, पाकिस्तान में गर्मी बहुत होती है, तो वो ठंडी और गर्मी का भी हो जाता है, पानी भी चेंज हो जाता है और फूड को डाइजेस्ट करना भी मुश्किल होता है। इसलिए
مزے کرتے کرتے نا کوئی اپنا نہ خرابہ کر لے. اور یہ جو سارے کلپس ہیں یہ میں پاکستان کا یہ اب کا ہمارا ٹور جو ہے وہ دکھا رہی ہوں. تو امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئے گا. ہمیں تو بہت پسند آیا, ہم نے تو بہت انجوائے کیا. کس طرح آپ ویل پلان کرتے ہیں سارا کچھ, کس طرح وہ آپ اس پہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, کس طرح آپ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے. اور اپنے بچوں کے ہاتھوں سے چیزیں اللہ کی راہ میں خرچ کروایا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو بھی صحت تندرستی عطا فرمائے. تو یہاں پہ کچھ لکھا گیا ہے لیکن مجھے آ نہیں رہا, اسکول کی دیوار پر ہی لکھا گیا ہے. اور یہاں پہ بھی اسکول جیسا ہی جگہ ہے لیکن یہ اسکول کی جو ہوتے ہیں مدرسے کے جو جگہ ہوتی ہے وہاں پہ کھانا بنا کے تقسیم کیا گیا ہے. تو مدرسے میں بھی کر دیتے ہیں ہوم لیس پہ جہاں پہ زیادہ ضرورت ہوتی ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ غریب اسکولوں کے بچے بھی آ کے کھاتے ہیں. یہ اسکول کا ڈور دیکھ کے ہمیں اپنا اسکول کا ٹائم یاد آ گیا. یہی ہمارے اسکول کے کمرے ہوا کرتے تھے. اور یہ جی اوپر والی جگہ ہے سردیوں میں یہاں پہ بیٹھنے کا بہت شوق ہوا کرتا تھا. جس چھوٹی سی مسجد بنائی گئی ہے خاص کر اس کے لیے کہ جنہوں نے نماز پڑھنی ہے ظہر کے ٹائم وہ اس جگہ پہ نماز پڑھیں. سب سے پہلے ناظرہ ہوتا ہے اور ظہر کے ٹائم نماز ہوتی ہے. اور ہر کلاس میں سے 2-4 جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ وضو کر کے وہاں پہ نماز پڑھ رہی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ یہ پھول پھلواری بھی بہت ہی خوبصورت لگتی ہے. جب بھی ہم اسکول جاتے ہیں ہمیں تو اسپیشل پروٹوکول دیا جاتا ہے. ہمارے جو اساتذہ ہیں وہ بھی ہماری بہت خیال کرتے ہیں اور ہم بھی بہت کہتے ہیں اپنے اسکول کے اپنے استادوں کے شکر گزار ہیں, احسان مند ہیں. اور ہر نماز کے بعد ہر دعا میں ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ ساتھ اپنے استادوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. تو جو آپ کو دین کا اسلام کا ایک لفظ بھی پڑھا دے وہ آپ کا استاد کہلاتا ہے. تو اس لیے با ادب با مراد, بے ادب بے مراد. ہم تو استادوں کا آج تک تہ دل سے شکر گزار ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو دنیا آخرت میں اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. جنہوں نے اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کی ان کی بھی خیر فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات اور بلند فرمائے. اگر ان میں سے کوئی فوت ہو گئی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے, ان کی قبروں پر رحمت نازل فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یہ وہی صحن ہے یہاں پہ ہم سردیوں میں بیٹھا کرتے تھے. اور یہ ہماری کلاس روم کی چیئرز ہیں. اب تو یہاں پہ یہ چیئر آ گئی ہیں, اس سے پہلے ہمارے بینچ ہوا کرتے تھے اور ایک بینچ پہ 3 لوگ بیٹھا کرتے تھے. تو ایک لڑکی ہوتی تھی وہ ایک سائڈ میں ہوتی تھی, میری سسٹر دوسری سائڈ میں, مجھے درمیان میں بٹھایا جاتا تھا. اور ایک ڈیسک پہ 3 لڑکیاں بیٹھ سکتی تھیں اور اپنا بستہ وہ ڈیسک کے اندر ڈالا جاتا تھا. آج کل یہ اس طرح کے کرسیاں وغیرہ بنائی گئی ہیں ہر بچے کے لیے. قائد اعظم کے 14 نکات لکھے گئے ہیں یہاں پر, بہت بریک ہیں, مجھ سے پڑھے نہیں جا رہے. اگر آپ چاہیں تو اسکرین بڑی کر کے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. یہاں پہ ٹائم ٹیبل لکھا گیا ہے اسکول کا, اوپننگ کا, کس ٹائم اسکول کی ریسیس ہوتی ہے, شروع ہوتا ہے, دن ہوتا ہے. منظور شدہ اسامیہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چک نمبر 10 فوڈوا تحصیل چشتیاں ضلع بہاول نگر. تو یہ دوسرا کلاس روم ہے. تو کافی لائٹس آتی ہے. جب ہم تب بہت چھوٹے بچے تھے جب یہ اسکول کی بلڈنگ بن رہی تھی. میرے خیال سے ہم 2-3 کلاس میں تھے. اور جب ہم پرائمری مکمل کر کے پرائمری دوسری سائڈ میں اور ادھر آئے تو ہم 6th 7th 8th اور 9th اور 10th اس بلڈنگ میں 4-5 کلاسیں ہم نے ادھر کی ہیں اور باقی دوسری سائڈ میں کی ہیں. اور دونوں ہی آمنے سامنے ہی ہیں. پرائمری حصہ ہے, ایک مڈل حصہ ہے. اور یہاں سے آفس میں جایا جاتا ہے. ایک ہیڈ ٹیچر کا آفس ہے, ایک دوسری اسٹاف روم ہے. تو اس میں ہم رجسٹر وغیرہ لے کے جایا کرتے تھے کیونکہ ہم اسکول میں مانیٹر ہوا کرتے تھے. ہم کوئی ایسے تھوڑے ہیں. یہ جو باتیں ہیں نا دیواروں پہ لکھی ہوئی, یقین کریں ہم ان کو پڑھتے رہیں گے, یاد کرتے رہیں گے تو ہمیں بہت اچھا لگے گا. تو کسی شخص کے دل میں ایمان اور حسد کی وہ آگے گزر گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے.
تو یہاں پہ گملے دیکھیں کتنے خوبصورتی طریقے سے رکھے گئے ہیں، اور یہ شام کا وقت ہے۔ اسی طریقے سے ہوتا ہے جب ہم اپنے بچوں کے ساتھ پاکستان جاتے ہیں، کبھی ہم ان کو ٹیوب ویل پہ لے جاتے ہیں، کبھی ہم مربے لے جاتے ہیں، کبھی ہم قبرستان جاتے ہیں فاتحہ کے لیے، کبھی ہم اسکول کا وزٹ کروا لیتے ہیں، کبھی گھر میں پٹھو گرم کھیل رہتے ہیں۔ ہمارے دیہاتیوں کی یا پینڈوں کی یہی سیر سباحت ہوتی ہے، اور یقین کریں ہمارے UK کے بچے جو ہے نا اس چیز کو بہت پسند کرتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ دیکھیں کیلے کے درخت ہیں، اور جو لڑکوں کا اسکول تھا نا وہ ایک ٹائم تو بہت خوبصورت تھا گرینری کی حساب سے۔ اور یہ جو بینچ ہیں یہ تھوڑے سے بینچ بنائے گئے ہیں، ہو سکتا ہے یہ پنشمنٹ روم ہو، یہاں پہ تھوڑے سے بچے جو جن کو ہوا، لیکن نہیں یہ ویسے ہی کوئی بینچ ہیں کلرفل۔ اگر آپ نے لائبریری کی کوئی بک لے کے پڑھنی ہے تو اس طرح کا ہمارا یہ اسکول ہے۔ تو یہ پرائمری اسکول کا حصہ ہے، جو پہلے میں آپ کو ہائی اسکول کا حصہ دکھا رہی تھی۔ اب دعا لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، پاک سرزمین شاد باد کشور حسین شاد باد، تو نشان عزم عالی شان عرض پاکستان، مرکز یقین شاد باد، پاک سرزمین کا نظام، قوت اخوت عوام، قوم ملک سلطنت پائندہ تابندہ باد، شاد باد منزل مراد، پرچم ترقی و کمال، ترجمان ماضی شان حال، جانے استقبال، سایہ خدائے ذوالجلال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکر الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، تھینک یو ویری مچ آل مائی ویورز۔ اگر آپ کو میرا چینل دیسی بی بی UK پسند آتا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، لائک کا بٹن دبانا بھی ہرگز نہ بھولیں، اپنی فیملی کے ساتھ شیئر بھی کر لیں۔ تھینک یو فار واچنگ، سی یو سون۔